बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक पब्लिक ओपिनियन से है, जिसका मतलब है अवामी राय। क्योंकि आजकल जो पॉलिटिकल क्राइसिस चल रही है पाकिस्तान में, तो उससे रिलेटेड भी है, और जितने भी डेमोक्रेटिक स्टेट है, क्योंकि ये टॉपिक है पॉलिटिकल साइंस का, तो उसमें भी ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। पब्लिक ओपिनियन से पहले हम डेमोक्रेसी को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि पब्लिक ओपिनियन का रिलेशन डायरेक्ट डेमोक्रेसी से है। क्योंकि आवाम डेमोक्रेसी में फ्री हैंड होता है, उनकी राय, उनके वेलफेयर्स और उनके जितने भी रिलेटेड इश्यूज होते हैं, गवर्नमेंट बाउंड होती है कि उनको सॉल्व करे। डेमोक्रेसी का मतलब है गवर्नमेंट बाय पीपल, ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल। जमहूरियत में जो गवर्नमेंट होती है वो बाय पीपल होती है, लोगों से बनती है। क्योंकि जो लोग मुंतखब होते हैं इसी सोसाइटी से चूज़ करके वो पार्लियामेंट सेनेट में बैठाते हैं। और गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, क्योंकि नुमाइंदे इन्हीं लोगों से आते हैं, फिर इन्हीं के राइट्स के लिए ये फिर क्या करते हैं, पॉलिसीज़ बनाते हैं और इन मुल्क की तरक्की के लिए पॉलिसी बनाते हैं। एंड फॉर द पीपल, और लोगों के लिए। तो जब डेमोक्रेसी का टॉपिक पीपल ही है, आवाम ही है, नेशन ही है, तो गवर्नमेंट भी इन्हीं लोगों की होगी और यही लोग गवर्नमेंट बनाएंगे। ठीक है, तो इसमें पब्लिक ओपिनियन, अवामी राय काफ़ी अहमियत रखती है। अवामी राय क्या चीज़ है? अमूमन दो बंदे जब बात करते हैं तो अपना इजहार ख्याल करते हैं। किसके हवाले से इजहार ख्याल करते हैं? फॉर एग्जांपल, मुल्क में इकॉनमी डिस्कस हो रही होती, मईशत, बिजनेस डिस्कस हो रहा होता है, या कोई सोशल इशू डिस्कस हो रहा होता है, या कोई पॉलिटिकल इशू डिस्कस हो रहा होता है, या कोई लॉ रिलेटेड सिक्योरिटी प्रॉब्लम डिस्कस हो रहे होते हैं। तो ये जब दो बंदों के दरमियान, फिर तीन बंदों के दरमियान, फिर स्ट्रीट टू स्ट्रीट, फिर आपका जो इलाका है, फिर सूबा है, फिर और जो सूबे हैं, तो एक पब्लिक ओपिनियन उसमें बन जाती है। हर बंदा उस सब्जेक्ट पे, पार्टिकुलर सब्जेक्ट पे, हर बंदा उस पार्टिकुलर इशू पे एक दूसरे के साथ इजहार राय रखता है कि हाँ ये बात ऐसी है, इसके बिहाइंड ये सीन है। दूसरा बंदा आर्गूमेंट करता है, या तो उससे एग्री होगा या उससे डिसएग्री होगा। तो पब्लिक ओपिनियन किसी सब्जेक्ट पर, पार्टिकुलर सब्जेक्ट पर या किसी पार्टिकुलर इशू पर उनके पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं। और ये पॉइंट ऑफ व्यू किन के होते हैं? मेजॉरिटी ऑफ पीपल के, काफ़ी लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। और ये पॉइंट ऑफ व्यू उनका यूनाइटेड होता है एंड एग्रीड होता है, इस पे वो मुत्तफिक होते हैं। पब्लिक ओपिनियन को हम नेशनल वेल भी कहते हैं। पब्लिक ओपिनियन को हम नेशनल वेल भी कहते हैं। अच्छा, याद रखिए, पब्लिक ओपिनियन सोशल पर्सपेक्टिव क्या है या ये बनती कैसी है? आपके मुल्क में लिटरेचर इम्पॉर्टेंट रोल इसमें प्ले करता है, पब्लिक ओपिनियन वो बनाते हैं। आर्ट, मीडिया, न्यूज़पेपर, ठीक है, जितने भी कम्युनिकेशन के ज़राए हैं वो आपका क्या करते हैं? पब्लिक ओपिनियन बनाते हैं। वो आपका क्या करते हैं? पब्लिक ओपिनियन बनाते हैं। बिजनेस कम्युनिटी होती है। पब्लिक ओपिनियन का सब्जेक्ट कोई सोशल इशू होगा, या कोई पॉलिटिकल इशू होगा, या लॉ रिलेटेड कोई इशू होगा। और जितनी भी गवर्नमेंट आती है, फॉर एग्जांपल ज़िया के दौर में, ज़ियाउल हक साहब के दौर में,
جو پبلک اوپینین تھی جہاد پہ زیادہ زور تھا. پرویز مشرف صاحب کے دور میں روشن خیالی کا کہ جتنے بھی اسلامک کلچر ہے اس سے نکل کے ہمیں آگے ڈیولپمنٹ کی طرف جانا پڑے گا, انٹرنیشنل لیول پر ہمیں میٹ کرنے پڑیں گے وہ میرٹس تاکہ ہم ترقی کر سکیں. پھر نواز شریف کا دور, اس کی اپنی ایک پبلک اوپینین تھی کہ بھائی لے دے کر ترقی ہم نے کرنی ہے. پھر عمران خان کی گورنمنٹ آ گئی, اس کا کرپشن کے حوالے سے اوپینین بنا کہ نو کرپشن, ایوری تھنگ آن میرٹ. تو یہ ایک پبلک اوپینین بن گئی. زرداری صاحب کی اپنی وہ تھی, گورنمنٹ اوپینین تھا. تو یہ پبلک اوپینین ہے. اب سوشل پرسپیکٹیو کیا ہے؟ یاد رکھیں پبلک اوپینین یہ پروڈکٹ آف سوشل ہے اور سوشل انٹریکشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جتنے لوگ سوشل انٹریکشن کرتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں کسی بھی اینگل سے, چاہے ٹیچر اسٹوڈنٹ ہو, چاہے ریلیٹیو ہو, چاہے بزنس میں ہو, چاہے جاب میں ہو, آفیسر, کسی بھی اینگل سے سوشل انٹریکشن کرتے ہیں, مختلف گروپس, مختلف پیپل, اینڈ کمیونیکیشن کرتے ہیں. اب کمیونیکیشن میں آپ کا ریڈیو بھی آ گیا, کوئی حالات حاضرہ پہ پروگرام سنتا ہے, کوئی مختلف تبصرے کرنے والوں کو سنتا ہے, ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں, اس پہ آپ کا پبلک اوپینین بنتا ہے, انٹرنیٹ آپ یوز کرتے ہیں, سوشل میڈیا آپ یوز کرتے ہیں, نیوز پیپر کوئی دیکھتا ہے, کوئی ٹیلی فون پہ وہ کرتا ہے, کوئی فیس ٹو فیس کمیونیکیشن کرتا ہے. تو یہ سوشل پرسپیکٹیو ہے جو کہ پبلک اوپینین میں اہم رول پلے کرتے ہیں. اچھا, ایک اور بات یاد رکھیں کہ پبلک اوپینین سٹارٹ ہوتی ہے فیملی سے, فیملیز میں بیٹھ کر ممبرز آپس میں بات کرتے ہیں. پھر علاقائی آپ کا ایم این اے یا ایم پی اے کیا کرتا ہے, وہ آپ کا مائنڈ بناتا ہے پارٹی کے منشور کے حوالے سے, سوشل ایشوز کے حوالے سے, ملک کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, بیسک نیڈ کے حوالے سے. اسکول یا کالج یا یونیورسٹی میں آپ کیا کرتے, ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں. اسکول میں ٹیچرز مختلف کاموں سے ایڈورس ایفیکٹ اس کے بتاتے ہیں کہ یہ غلط کام ہے, یہ مت کرے, یہ اچھا کام ہے, یہ کرے. تو وہاں سے آپ کا کیا ہوتا ہے, پبلک اوپینین ڈیولپ ہوتی ہے. ریلیجن ایک اہم رول پلے کرتا ہے پبلک اوپینین, جس میں اسلام میں مختلف چیزیں حلال ہے, مختلف چیزیں حرام ہے, کچھ بے حیائی کے اس میں آتے ہیں, کچھ حیا کے اس میں آتے ہیں. تو ریلیجن بھی ایک اہم رول پلے کرتا ہے. میڈیا پرنٹ بھی اس میں آتا ہے, اور سوشل میڈیا یہ بھی ایک اہم رول پلے کرتا ہے کس چیز میں, پبلک اوپینین بنانے میں. اب پاکستان کے حوالے سے اگر ہم پبلک اوپینین کی بات کریں تو یہ انسٹیبل ہے. پاکستان میں انسٹیبل ہے, ویک ہے, پور گورننس کی وجہ سے اور کرپشن کی وجہ سے, پور گورننس اور کرپشن کی وجہ سے. تھینک یو.